ग्लूकोज या ब्लड शुगर को मुतवाज़िन रखने की अहमियत और इसके हमारी ज़िंदगी पर मुस्बत असरात के बारे में ये किताब बताती है। हमारे जिस्म में ग्लूकोज का लेवल किस तरह हमारी सेहत, वज़न, तवानाई और मजमूई फलाह बहबूद को मुतासिर करता है। इस किताब के 4 अहम मौज़ूआत हैं। ब्लड शुगर का असर, ये बताती है कि ज़्यादा या कम ग्लूकोज लेवल किस तरह थकन, मोटापे, जिल्द के मसाइल और दायमी बीमारियों का सबब बन सकता है। दूसरा मौजू है ग़िज़ाई तजावीज़। मुख्तलिफ खाने पीने की अशिया जैसे प्रोटीन, फाइबर और चिकनाई के इम्तिजाज से ग्लूकोज लेवल को कंट्रोल करने का तरीक़ा बताती है। तीसरा मौजू है रोज़मर्रा आदात। खाने का सही तरतीब में इस्तेमाल, खाने के बाद चहलकदमी और दीगर आसान तब्दीलियाँ जिनसे ग्लूकोज लेवल मुस्तहकम रहता है। और चौथा मौजू है मुस्तकबिल की सेहत। किताब वजाहत करती है कि ब्लड शुगर को कंट्रोल करने से दिल की बीमारी, ज़ियाबतीस और दीगर पेचीदा मसाइल से बचा जा सकता है। ब्लड शुगर का असर, जिसे ग्लूकोज भी कहा जाता है, हमारे जिस्म में तवानाई फराहम करने का बुनियादी ज़रिया है। लेकिन अगर ये मुतवाज़िन ना रहे तो ये हमारी सेहत पर मनफी असर डाल सकता है। ज़्यादा ब्लड शुगर की वजह से वज़न बढ़ता है, थकन और कमज़ोरी का एहसास होता है, जिल्द की खराबियाँ हो जाती हैं, दिल की बीमारियाँ और हाई ब्लड प्रेशर का ख़तरा बढ़ जाता है। अगर कम ब्लड प्रेशर होगा तो इसके असरात ये हैं कि अचानक चक्कर आएंगे या बेहोशी हो जाएगी, ज़्यादा भूख लगती है, दिमागी धुंध या तवज्जो मरकूज़ करने में मुश्किल होती है, गुस्सा या बेचैनी रहती है। अब इस किताब में दूसरा मौजू है ग़िज़ाई तजावीज़। ग़िज़ा खाने की तरतीब का ख्याल रखें। खाने के दौरान सबसे पहले सब्जियों और फाइबर वाली ग़िज़ाएँ खाएं, फिर प्रोटीन और चिकनाई और आखिर में कार्बोहाइड्रेट्स या मीठा। इस तरतीब से ग्लूकोज का जज़्ब आहिस्ता होता है और ब्लड शुगर मुस्तहकम रहती है। फिर फाइबर का इजाफा करें। फाइबर से भरपूर ग़िज़ा जैसे सब्जियां, फलों के छिलके, दालें और बीज खाने से ग्लूकोज की रफ्तार कम हो जाती है। फाइबर्स ग्लूकोज को हजम होने के अमल को सुस्त कर देता है, जिससे ब्लड शुगर में इजाफा नहीं होता। कार्बोहाइड्रेट्स को प्रोटीन और चिकनाई के साथ खाएं। सिर्फ कार्बोहाइड्रेट्स खाने के बजाय उन्हें प्रोटीन और सेहतमंद चिकनाई जैसे मेवे, जैतून का तेल या एवोकाडो के साथ खाएं। खाने के फ़ौरन बाद 10 से 15 मिनट की चहलकदमी करें। इससे ग्लूकोज को पट्टों में इस्तेमाल होने का मौका मिलता है और ब्लड शुगर बढ़ने से बचती है। मीठे मशरूबात से परहेज़ करें, जैसे जूस, सॉफ्ट ड्रिंक्स और दीगर मीठे मशरूबात। इसके बजाय पानी पिएं। सिरके का इस्तेमाल करें। खाने से पहले 1 चम्मच सेब के सिरके, एप्पल साइडर विनेगर को पानी में मिलाकर पीने से ब्लड शुगर मुस्तहकम रहती है। नाश्ते में प्रोटीन और चिकनाई शामिल करें। दिन का आगाज़ कार्बोहाइड्रेट्स के बजाय प्रोटीन और सेहतमंद चिकनाई से करें, मसलन अंडा, एवोकाडो या दही के साथ या थोड़े मेवे के साथ। छोटे वक्फों में खाने से गुरेज करें। बार बार खाने से इंसुलिन लेवल मुसलसल बढ़ता रहता है, जो कि नुकसानदेह हो सकता है।
2 کھانے کھائیں اور صبح ناشتہ کریں۔ پھلوں کے انتخاب میں ہوشیاری برتیں۔ وہ پھل کھائیں جس میں فائبر زیادہ ہو، جیسے سیب اور بیریاں۔ جوس کے بجائے پھل کھائیں۔ پھل کھانے سے گلوکوز کا اثر کم ہوتا ہے۔ پانی کا زیادہ استعمال کریں۔ پانی کا زیادہ استعمال بلڈ شوگر کو بہتر رکھنے اور اضافی گلوکوز کو پیشاب کے ذریعے نکالنے میں مدد دیتا ہے۔ اس کتاب کا تیسرا موضوع ہے روزمرہ عادات۔ کھانے کی ترتیب کا خیال رکھیں۔ ہمیشہ کھانے کا آغاز سبزیوں یا فائبر والی اشیاء سے کریں۔ کتاب کا آخری موضوع ہے مستقبل کی صحت۔ بلڈ شوگر اور مستقبل کی صحت کا تعلق ہے۔ ڈائبیٹکس، اگر بلڈ شوگر مسلسل زیادہ رہے تو پھر یہ ٹائپ 2 ڈائبیٹکس کا باعث بن سکتی ہے۔ ڈائبیٹکس دل، گردے اور آنکھوں کی بیماریوں کا خطرہ بڑھا دیتی ہے، دل کی بیماریاں بڑھا دیتی ہے، وزن میں اضافہ اور موٹاپا ہو جاتا ہے۔ دماغی صحت، زیادہ بلڈ شوگر دماغ پہ منفی اثر ڈال سکتی ہے، جس سے یادداشت کمزور ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، ہارمونز کا عدم توازن ہو جاتا ہے، توانائی کی کمی اور تھکن رہتی ہے اور جلدی بڑھاپا آ جاتا ہے۔ زیادہ بلڈ شوگر جسم میں سوزش یا انفلیمیشن پیدا کرتی ہے، جو جلد کی خرابی اور بڑھاپے کی علامت کو جلد ظاہر کر سکتی ہے۔ بلڈ شوگر کو متوازن رکھنا ایک طویل مدتی سرمایہ کاری ہے جو نہ صرف آپ کی موجودہ صحت کو بہتر بناتا ہے بلکہ مستقبل کی بیماریوں اور مسائل سے بھی بچاتا ہے۔ اگر آپ اپنے طرز زندگی میں تبدیلیاں لانا چاہتے ہیں تو آنے والے برسوں میں آپ خود کو صحت مند، توانا اور خوشحال محسوس کریں گے۔ اس کتاب میں مختلف ڈائیگرامز بتائے ہیں کہ جب آپ گلوکوز میجر کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، مختلف کھانے جب کھاتے ہیں تو کس قسم کے کرو بنتے ہیں۔ اگر صبح سے شام تک گلوکوز کو میجر کریں تو کسی بھی انسان میں اس قسم کا کرو یا گراف بنتا ہے۔ اگر آپ شام 6 بجے کے قریب 1 گلاس اورنج جوس پئیں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کا شوگر لیول کس طرح ایک دم 30% اسپائک ہو جاتا ہے، بڑھ جاتا ہے۔ اس گراف کو دیکھنے کے بعد یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر آپ کوئی جوس پئیں یا کوئی پھل یا کھانا کھائیں تو کس طریقے سے آپ کی باڈی پہ افیکٹ ہوتا ہے اس کا۔ جو پھل ہوتے ہیں اس میں فرکٹوز بھرا ہوا ہوتا ہے۔ جب ہم پھل کھاتے ہیں تو وہ گلوکوز کی شکل میں ہمارے خون میں چلا جاتا ہے۔ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ فریش اسٹرابیری کھائیں گے تو وہ زیادہ بہتر ہوگی بنسبت وہ جو کہ اگر رات میں باہر رکھ دی جائے تو وہ اس کی شکل بھی خراب ہو جاتی ہے اور اس میں گلوکوز بھی بڑھ جاتا ہے۔ اگر آپ سیریل کھاتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ آپ کا شوگر لیول کتنی تیزی سے 60 پہ چلا جاتا ہے، جو کہ خطرناک ہے۔